अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरज़ू काज़मी और आप हमेशा की तरह जी हाँ मेरे यूट्यूब चैनल पर हम बात करेंगे सबसे पहले पाकिस्तान की माइनॉरिटी की न्यूज़ और जो कि यकीनन आपको मेन स्ट्रीम मीडिया पर कहीं दिखाई नहीं देगी। जी हाँ, मैं आपको बताती चलूँ कि पाकिस्तानी माइनॉरिटी यानी कि हिंदू कम्युनिटी के एक साहब जो हैं जिनका नाम है ओम प्रकाश कोहली साहब, ये फोटो भी मैं आपको उनकी दिखा रही हूँ। इनके पास जी वैलिड वीजा था इंडिया का और ये भारत जा रहे थे अपनी फैमिली के साथ और इनको वाघा बॉर्डर से किडनैप किया गया है और अभी तक इनका कोई अता पता नहीं है। मीरपुर खास जहाँ के ये रहने वाले हैं, वहां पर इनके फैमिली के लोग और दूसरे जो कोई इनको जानते थे या इनके एरिया के जो लोग हैं वो जी रोड के ऊपर प्रोटेस्ट कर रहे हैं। सबके हाथ में जो है वो प्ले कार्ड्स हैं, इसके अलावा इनकी फोटो उठा रखी है और कहा यह जा रहा है कि पाकिस्तानी एजेंसीज ने इनको किडनैप किया है वाघा बॉर्डर से। कोई रीजन नहीं बताया गया, कोई वजह नहीं बताई गई कि इनको कहाँ ले जाया गया है, क्यों ले जाया गया है, किस लिए ले जाया गया है। लेकिन बहरहाल इनको जो है वो किडनैप करके जो है ये सारी हरकतें जो है वो पहले जो बलूचिस्तान में और हम पाकिस्तानी जर्नलिस्ट और मीडिया पर्संस और एक्टिविस्ट के साथ होते देखते थे, अब वो माइनॉरिटी के ऊपर भी शुरू कर दी गई है। वैसे तो माइनॉरिटी पाकिस्तान में ना होने के बराबर ही रह गई है, लेकिन फिर भी जो थोड़ी बहुत माइनॉरिटी रह गई है दुनिया को दिखाने के लिए कि हमारे पास भी माइनॉरिटी है, उसके ऊपर अगर आप इस किस्म की हरकतें करेंगे तो यकीनन ये एक बहुत बुरा इम्पैक्ट जो है वो दुनिया के ऊपर पड़ेगा, बहुत बुरा इंप्रेशन पड़ेगा पाकिस्तान का। वैसे तो खैर कोई खास अच्छा इंप्रेशन पहले भी नहीं है, लेकिन बहरहाल अब पहले तो ये जुल्म होते रहे कि कभी मियाँ मिट्ठू जो है वो हिंदू फैमिलीज के बच्चियों को उठा के ले जा रहा है, तो कभी कुछ हो रहा है और इसी तरीके से उनको बार बार डरा धमका कर उनके रिलीजन को चेंज करवाया जा रहा है, उन्हें जबरदस्ती कलमा पढ़वाया जा रहा है और हर तरह से डराया धमकाया गया। उसके साथ साथ कभी गुरुद्वारे और कभी मंदिर जो है वो तोड़े गए और उसके बाद उनको उसके अलावा भी अगर कुछ लोग रह गए तो अब उनको इस तरह से डराया धमकाया जा रहा है कि अब उनको भी किडनैप करना शुरू कर दिया है। पाकिस्तान की एजेंसीज के ऊपर पहले ही तरह तरह के इल्जामात हैं, लेकिन वो बजाय अपने आप को उसमें से क्लियर करने के कुछ ना कुछ नया कांड करते हुए हमें दिखाई देते हैं। और ना सिर्फ हमें बलूचिस्तान के लोगों को भी आप जानते हैं कि डॉक्टर मारंग बलोच और कई दूसरे लोग जो हैं वो यही प्रोटेस्ट करते हैं कि जी मिसिंग पर्सन्स का इशू जो है वो बहुत खतरनाक हद तक जो है वो बलूचिस्तान में बढ़ चुका है और अब जो है वो अब माइनॉरिटी के लोग भी उससे महफूज नहीं है। और इसीलिए हम ये देखते हैं कि ओम प्रकाश कोहली साहब जो है उनको बताया गया है कि वाघा बॉर्डर से हमारी एजेंसी के लोग जो हैं वो किडनैप करके ले गए। अब इसके ऊपर खैर प्रोटेस्ट तो चल रहा है, लेकिन यकीनन इसके ऊपर गवर्नमेंट को भी बात करनी चाहिए, मेन स्ट्रीम मीडिया को भी इस पे बात करनी चाहिए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली गवर्नमेंट भी खामोश है और मेन स्ट्रीम मीडिया को तो हमने देखा कि दूर दूर तक इस खबर का नामो निशान नहीं है। लेकिन सोशल मीडिया पर देखा जा सकता है कि इनकी फैमिली के लोग और इनके दोस्त और दूसरे लोग जो हैं वो ना सिर्फ ये कि मीरपुर खास में रोड के ऊपर प्रोटेस्ट कर रहे हैं, बल्कि इनकी फोटोज भी उठा रखी हैं। और बहुत अफसोसनाक बात है, वैसे तो पाकिस्तान जब बना था तो कहा तो यही गया था कि हम माइनॉरिटी की बहुत रिस्पेक्ट करेंगे, उनकी बहुत इज्जत करेंगे, उनका ख्याल रखेंगे, लेकिन हमने यही देखा कि ना तो माइनॉरिटी की कोई रिस्पेक्ट है पाकिस्तान में और ना ही उनका कोई ख्याल रखा जाता है, उल्टा उनको तरह तरह से परेशान किया जाता है। चाहे वो हिंदू फैमिली से हो, चाहे क्रिश्चियन हो, चाहे पारसी हो, चाहे वो किसी भी रिलीजन से हो, चाहे मदियाज हो, सब लोग यहाँ पे जो माइनॉरिटी के लोग रहते हैं मैंने महसूस किया है कि वो डरे सहमे से रहते हैं, क्योंकि जाहिर है कि जो मेजोरिटी एक खौफनाक किस्म की मेजोरिटी जो यहाँ रहती है, जो अपने ही लोगों को यानी कहिए कि जो मुस्लिम्स हैं उनको भी नहीं छोड़ती और उनको भी किस किस तरह से टॉर्चर किया जाता है, वो देखते हुए यकीनन जो माइनॉरिटी है वो तो अपने आप ही डर जाती होगी। लेकिन बहरहाल अब इस किस्म की हरकतें भी शुरू कर दी गई हैं और इसका मतलब यही है कि पाकिस्तान के लोगों ने और पाकिस्तान के उन लोगों ने जो पाकिस्तान चलाते हैं उन्होंने शायद ना सुधरने का की कसम खाई है और उन्होंने यही कहा है कि वो हमेशा से टेढ़े ही रहेंगे और कभी नहीं सुधरेंगे। लेकिन बहरहाल हमारी दुआ है कि बहुत जल्द ओम प्रकाश साहब जो है वो अपने घर पहुंच जाएं और खैरियत से हों और किसी किस्म का फिजिकल या मेंटल टॉर्चर उनको ना किया जाए, जिसका के चांसेस बहुत कम है। लेकिन बहरहाल हम दुआ कर सकते हैं और हम यही दुआ करते हैं कि वो खैरियत से अपने घर पहुंच जाएं। बाकी पाकिस्तान की माइनॉरिटी के बारे में तो हम कई शोज कर चुके हैं और बाकी इंटरनेशनल मीडिया भी बात कर रहा है और हर तरह से बात की जाती है, लेकिन अफसोस ये कि यहाँ के जो करता धरता है, जो पाकिस्तान के पॉलिसी मेकर्स हैं, जो गवर्नमेंट आती है या जो पॉलिटिशियंस हैं, ये लोग कोई सबक नहीं लेते, इनके दिल में जरा सा भी रहम नहीं आता। और इस वक्त आप अंदाजा लगाइए कि
رمضان کا مہینہ چل رہا ہے جس کے لیے سب کے سب جو ہے بڑے ایک دم سے آپ کو سدھرے ہوئے اپنے آپ کو دکھائیں گے اور بتائیں گے ان سے اچھا مسلمان تو کوئی ہے ہی نہیں، تو یہ آپ کون سے اپنے آپ کو کون سا ریلیجن اپنا بتا رہے ہیں اور کون سے اپنے آپ کو آپ انسان بتا رہے ہیں جو آپ کسی دوسرے ریلیجن کے لوگوں کو اس طریقے سے کڈنیپ کریں گے اور پھر ان کو فزیکل اور مینٹل ٹارچر دیں گے، جو کہ بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن دیکھتے ہیں جی، ہم نے کوشش تو کر رہے ہیں ہم کہ سوشل میڈیا کے ذریعے اپنے چینل کے ذریعے کہ کہیں کسی کے کان میں یہ بات پڑ جائے جن کے ہاتھ میں تھوڑی پاور ہوتی ہے، اور وہ لوگ جو ہیں وہ اوم پرکاش صاحب کو خیریت سے ان کے گھر پہنچایا جائے۔ بات کریں گے افغانستان کی۔ افغانستان اور پاکستان کے بیچ میں ایک بار پھر ٹینشن بڑھ گئی ہے۔ ترخم بارڈر تقریباً 10-11 دن سے بند ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جی علی امین گنڈاپور صاحب جو کہ چیف منسٹر ہیں KPK کے، ان کا کہنا یہ ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ کا انتظار کر رہے ہیں، اگر جیسے ہی فیڈرل گورنمنٹ پرمیشن دے گی اس کے ساتھ ہی وہ طالبان سے بات کرنے کے لیے افغانستان جائیں گے۔ افغانستان کے طالبان بات کرنے میں کوئی خاص انٹرسٹڈ نہیں ہے اور ہر طرح سے جو ہے وہ بار بار اٹیکس پہ اٹیکس جو ہے وہ مسلسل کیے جا رہے ہیں، یعنی کہ پاک افغان بارڈر جو ہے وہ پوری طریقے سے ایکٹیو ہے اور وہاں پر TTP کے حملے بھی جاری ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ اب TTP کے ساتھ افغان طالبان بھی جو ہے وہ ساتھ ہی شامل دکھائی دیتے ہیں۔ اور پاکستان کی طرف سے صرف یہی کہا جا رہا ہے جی ہم چھوڑیں گے نہیں، ہم پکڑ لیں گے، ہم یہ کر لیں گے، ہم وہ کر لیں گے، لیکن کوئی خاص ہمیں امپرومنٹ ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی۔ جیسے میں نے آپ سے کہا کہ ایک بار پھر ترخم بارڈر جو ہے وہ بند ہے اور تقریباً 10-11 دن سے بند ہے، اور بتایا یہی جا رہا ہے کہ مسلسل جو اٹیکس چل رہے ہیں اس کو لیتے ہوئے جو ہے وہ ٹینشن جو ہے وہ دونوں کنٹریز میں بڑھ چکی ہے، یعنی کہ ایک بار پھر پاکستان افغانستان، جبکہ افغانستان کی جب گورنمنٹ آئی تھی تو آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان سے کئی لوگ پہنچے تھے اور کہا تھا واہ کیا کعوہ ہے، اور جی ہاں خیر وہ کعوہ والے بیچارے تو خود جیل کے اندر چکی پیسنگ کر رہے ہیں، لیکن بات ساری ہے کہ اس وقت پاکستان نے بڑا بڑھ کے جو ہے وہ ان کو ویلکم کیا تھا اور طالبان کی گورنمنٹ کو، لیکن اس کے بعد پاکستان اور افغانستان کے جو ٹرمز ہیں وہ بہتر ہونے کے بجائے خراب ہوتے چلے گئے، اور اب حال یہ ہے کہ ایک دوسرے کے اوپر جس طریقے سے اٹیک چل رہے ہیں، پاکستان بھی اٹیک کر رہا ہے اور افغانستان کی طرف سے بھی اٹیکس چل رہے ہیں۔ پاکستان کی طرف سے بھی زید حامد صاحب اور کئی دوسرے لوگ ایسے ہیں جن کا یہ کہنا ہے کہ جی ہم نے تو افغانستان کا کافی ایریا جو ہے وہ ہم نے کیپچر کر لیا ہے، لیکن یہی اسی قسم کے دعوے جو ہیں وہ افغانستان یا TTP کی طرف سے بھی کیے جاتے ہیں۔ اب ہم بھروسہ کریں تو کس کا کریں، اس لیے کہ دونوں طرف ایک ہی جیسے لوگ ہیں۔ اب ان کو یہ بھی خیال رہتا ہے کہ جی اگر بھارت ہوتا تو یقیناً اندر گھس کے نہ جانے کیا کیا مار دوں گے، یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے بول رہے ہوتے، لیکن ظاہر ہے کہ ایک اسلامک کنٹری دوسری اسلامک کنٹری کے اوپر اٹیک کر رہی ہے، لیکن یہ تو ہم نے ایران اور عراق وار میں بھی دیکھا تھا۔ لیکن بات ساری یہ کہ اس وقت یہاں پر جو ہم بہت ایک اپنا ریلیجن کا چورن بیچا کرتے ہیں کہ جی افغانستان تو ہمارا بھائی ہے اور افغانستان تو ہمارا بردرلی اسلامک کنٹری ہے، یہ ہے وہ ہے، جو ہم باتیں کرتے ہیں وہ بہرحال یہاں پر ہمیں ڈھیر ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں، اور اس وقت جتنی مار ہم لگا رہے ہیں افغانستان کو، جتنی مار جواب میں افغانستان ہمیں لگا رہا ہے، یہ خیر ساری دنیا ہی دیکھ رہی ہے، اور پتہ لگ رہا ہے کہ پاکستان میں اس وقت جو سیکورٹی کی حالت ہے وہ دیکھتے ہوئے جو بار بار ہمارے پرائم منسٹر صاحب کہتے ہیں کہ یہاں پہ انویسٹمنٹ ہوگی، یہاں کی اکانومی ٹھیک ہو جائے گی، یہاں پہ ٹورزم ہوگا، بار بار پنجاب میں ٹورزم بڑھانے کی بات کی جا رہی ہے۔ ٹورزم بڑھائیں جی، بہت اچھی بات ہے، ہم تو خود چاہتے ہیں کہ پاکستان میں ٹورزم بڑھے اور لوگ یہاں پر آئیں، گھومنے پھرنے آئیں، بہت خوبصورت جگہ ہے پاکستان میں، لیکن بات ساری یہ کہ ایسی سچویشن میں کون آئے گا جہاں پر ابھی کچھ دن پہلے ہی آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے ایک سوسائڈ بومر اٹیک کیا گیا اور اس میں جو ہے کئی لوگوں کی جانیں گئیں، اس کے ساتھ ساتھ TTP کے اٹیکس الگ چل رہے ہیں، اور باقی جو لڑائی جھگڑے عمران خان اور کبھی نواز شریف اور کبھی مریم نواز اور کبھی کیا، یہ ساری جو نوٹنکیاں چل رہی ہیں اس کو دیکھتے ہوئے مجھے تو نہیں لگتا کہ کوئی پاکستان آ کر گھومنے پھرنے کے بارے میں سوچے گا بھی، یعنی کہ جو پاکستانی نہیں ہے ان کو تو بھول ہی جائیے، جو پاکستانی ملک سے باہر رہتے ہیں مجھے تو لگتا ہے وہ بھی آنے کے بارے میں نہیں سوچ رہے ہوں گے، اس لیے کہ جو حالات یہاں پر بنا رکھے ہیں اور گورنمنٹ کے کنٹرول میں کچھ نہیں آ رہا ہے، گورنمنٹ بالکل بے بس لگ رہی ہے، گورنمنٹ کی کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، بار بار صرف یہ ہوتا ہے کہ کہیں نہ کہیں جا کر جو ہے کبھی اسٹوڈنٹس میں جا کر، کبھی یونیورسٹی کبھی کالج میں جا کر بار بار یہ بتایا جاتا ہے کہ جی آپ اپنی فوج کے ساتھ کھڑے رہیں، لیکن فوج کے ساتھ تو کھڑے ہیں لیکن فوج کہاں کھڑی ہے یہ بھی تو بتائیے نا، کہ وہ وہاں TTP جو ہے اس کے ساتھ بھی ایک طرح کا جھگڑا چل رہا ہے، اس کے بعد بلوچستان میں بھی جو ہے وہ طرح طرح کی پریس ریلیزز جو ہیں وہ BLA کی طرف سے آ رہی ہیں اور وہ یہی بتا رہے ہیں کہ جی ان میں سے کسی کو چھوڑا نہیں جائے گا، یہاں تک بھی سننے میں آیا ہے کہ بلوچستان
اور اس کے ساتھ ساتھ KPK اور کئی جگہوں پر جو ہے آرمی نے اپنے لوگوں سے یہ کہہ دیا ہے کہ وہ بائی روڈ ٹریول نہ کریں. جی ہاں، خاص طور پہ بلوچستان میں اور اس کے ساتھ KPK میں جو ہے یہ کہا گیا ہے آرمی کے آفیشلز کو کہ جی وہ بائی روڈ ٹریول نہ کریں، اس لیے کہ ظاہر ہے اٹیک ہونے کا ڈر ہے. اب یہ ساری چیزیں تو آپ نے بتا دی کہ جی اپنے لوگوں کو کہ جی آپ بائی روڈ ٹریول نہ کریں، لیکن بات ساری یہ ہے کہ آخر یہ سلسلہ رکے گا کہاں جا کر یہ بات کسی کی سمجھ میں آئے گی کہ پاکستان کو کس طریقے سے ٹھیک کرنا ہے اور پاکستان کے پڑوسیوں کے ساتھ آپ نے کیسے رہنا ہے. اور جو بار بار آپ بھارت کی بھی بات کرتے ہیں، ابھی تو خیر میں یہ بھی بتا دوں کہ کلبھوشن جادیو تو 9 سال ہو گئے ان صاحب کو ہمارے یہاں روٹیاں توڑتے ہوئے، لیکن ہمیں ان کا نام لینا نہیں آیا. تو بہرحال کلبھوشن جادیو جو ہیں یہ جی 9 سال ہو گئے ان کو، جب 9 سال پہلے ان کو بلوچستان سے کہا جا رہا ہے کہ بلوچستان سے پکڑا گیا تھا اور یہ بھارتی جاسوس ہے. اب یہ پتہ نہیں بلوچستان پہنچے کیسے، اس لیے کہ بلوچستان سے تو بھارت کا کوئی بارڈر ہی نہیں لگتا. تو خیر اب اس چکر میں کیا پڑنا بھائی، پکڑ لیا ہوگا کہیں سے بھی. اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جی انہوں نے سب کچھ مان لیا ہے. ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ جی ہم نے جو ہے نا وہ انہوں نے ہی مطلب جو ہے وہ ساری گڑبڑ کی تھی بلوچستان میں، اور یہ جاسوسی کرتے رہے، پتہ نہیں کیا کیا کرتے رہے، یہ ساری باتیں یہ مان گئے. اس سے مجھے ایک پرانا جوک، جب میں چھوٹی بچی تھی اور اسکول میں جاتی تھی تب میں نے وہ جوک سنا تھا کہ پاکستان کے پولیس والے جو ہیں وہ کوئی ہرن ڈھونڈ رہے تھے اور اس کے بعد ہاتھی کو پکڑ کے تھانے میں لے گئے، اور جب ہاتھی باہر نکلا تو وہ بول رہا تھا ہاں میں ہرن ہوں. تو وہی والی بات میرے خیال ہے ان کے ساتھ بھی ہو سکتی ہے، کلبھوشن جادیو کے ساتھ بھی، کہ ان کو جو ہے وہ کان کے نیچے اتنے بجائی ہو کہ انہوں نے سب کچھ قبول کر لیا، جو نہیں کیا وہ بھی مان گئے ہو کہ یار میرا پیچھا چھوڑ دو بس، ہاں سب میں نے کیا ہے، ایسا کچھ نہ ہوا ہو. لیکن خیر کوئی بات نہیں، ہمیں ویسے پکڑنا بھی چاہیے تھا، اس لیے کہ دیکھیں نا بھارت کے لوگ اتنے بار بار ہمارے لوگ پکڑتے ہیں جو وہاں کشمیر جاتے ہیں نا، آپ کو پتہ ہے نا، کبھی تاروں کے نیچے سے، کبھی کیسے بجرنگی بھائی جان کی طرح. اور اس کے بعد جو ہے ہم نے ایک رو دھو کے مشکل سے ایک ان کا جو ہے وہ جاسوس، جسے ہمارے لوگ جاسوس بولتے ہیں، وہ پکڑا ہے. تو اس کے پیچھے جی سارے پورا انڈیا کا میڈیا پڑ گیا ہے کہ بھائی چھوڑ دو. ارے ایک اور بھیج دیجئے نا، ہم ایک اور پکڑ لیں تاکہ دنیا کو ہم بھی دکھا سکیں. دیکھیں نہیں دیکھیں، صرف ہم ہی نہیں بھیجتے نان اسٹیٹ ایکٹرز، بھارت بھی ہمارے یہاں نان اسٹیٹ ایکٹرز بھیجتا ہے. یہ تو ظاہر ہے اس سے تھوڑا کیا ہے کہ ہماری تھوڑی عزت بنے گی نا، آپ سمجھا کریں. خیر بہرحال میں آپ کو یہ بتا رہی تھی، عرب کنٹریز نے یہ کہا ہے کہ جی جیسے رمضان چل رہا ہے تو سنا ہے کہ اسرائیل میں کھجوریں بہت اچھی ملتی ہیں. جی ہاں، تو سنا ہے ابے کھجور، وہ کون بولتا تھا، انل کپور کسی مووی میں. لیکن خیر وہ سنا یہ کہ جی اسرائیل میں کھجوریں بہت اچھی ملتی ہیں. تو لیکن اس کے ساتھ عرب کنٹریز نے کہا ہے کہ اس رمضان وہ اسرائیل کی کھجور نہیں لیں گے. اور اس سے میرا خیال ہے کہ اسرائیل کے جو اس وقت نیتن یاہو ہوں گے، جی ہاں وہی والے، وہ میرے خیال ہے وہ کہیں بیٹھ کے نیچے گھس کے رو رہے ہوں گے کہ ارے ہماری کھجوریں نہیں لے گئے عرب کنٹری تو کیا ہوگا. ارے اگر آپ نے اسرائیل کے ساتھ واقعی میں اسرائیل کو کوئی ٹف ٹائم دینا ہے تو پھر اسرائیل کی ٹیکنالوجیز جو انہوں نے بنائی ہے، جو میڈیسنز بنائی ہیں، جو ویکسینز بنائی ہیں، وہ سب بند کر دینا استعمال کرنا. موبائل ہو گئے آپ کے، لیپ ٹاپ ہو گئے آپ کی، اور سائنس کی کئی دوسری سائنٹیفک چیزیں جو ہیں جو اسرائیل نے بنائی ہیں، اس کو آپ چھوڑ دیجئے استعمال کرنا. اس کے بعد جائیے اونٹوں کے اوپر بھیجیے حبیبی حیا کرتے ہوئے. مطلب یہ کہ عقل پتہ نہیں بٹ رہی تھی تو یہ لوگ کیا آٹے کی لائن میں لگے تھے، مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ اس قسم کی حرکتیں کیوں کریں. لیکن خیر نیتن یاہو جو ہے نا، ان کا بھی میرا خیال ہے کہ کوئی پرزا ان کا بھی جو ہے نا وہ دماغ کا کوئی ڈھیلا ہے. اس لیے کہ اب انہوں نے کہہ دیا ہے کہ جی یہ کوئی قسم کی ایڈ جو ہے وہ غزہ میں نہیں جانے دیں گے. ارے یار کوئی شرم کر لیں بھائی صاحب، کیا ہو گیا آپ کو؟ یعنی کہ وہاں پر آپ دیکھیے کہ وہاں پہ لوگ جو ہیں وہ ان کو کھانے پینے کی چیزوں کی ضرورت ہے، میڈیسنز کی ضرورت ہے، بیمار لوگ ہیں، ہر کوئی تو حماس کا نہیں ہے نا کہ ہر کسی کو آپ بول رہے ہیں کہ یہ حماس کے. تو ادھر وہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے ہمارے جو انہوں نے لوگ پکڑ کے لے کے گئے ہیں حماس والے، پہلے ہمارے لوگ چھوڑو، اس کے بعد ہم ایڈ جانے دیں گے. ویسے بات ان کی بھی ٹھیک ہے، میں آپ کو بتاؤں مجھے خود سمجھ نہیں آ رہی میں کس طرف ہوں. تو یہ بھی صحیح کہہ رہے ہیں بھائی، حماس کے لوگوں کو چاہیے کہ جو اسرائیل سے جن لوگوں کو لے گئے تھے پکڑ کے، کڈنیپ کر کے، اٹھا کے، بٹھا کے، چلا کے، جیسے بھی لے گئے تھے، ان کے لوگ واپس کر دیجئے نا. تب ان کے لوگ واپس کر دیجئے اور وہ آپ کے لیے جو ایڈ آ رہی ہے دنیا بھر سے وہ آپ کو دے دیں گے. کہانی ختم. اب مطلب کتنے لوگ رہ گئے ہوں گے؟ میرے خیال ہے کچھ تو انہوں نے واپس کر ہی دیے تھے، تھوڑے بہت رہ گئے ہوں گے وہ بھی واپس کر دیں. تو بہرحال نیتن یاہو صاحب کا کہنا یہ ہے کہ جی ہمارے لوگ واپس کرو تب ہم ایڈ جانے دیں گے. ادھر سے وہ کہتے ہیں ایڈ آنے دو، اور لوگ ہم پتہ نہیں کب واپس کریں گے. تو بہرحال ادھر حماس والے جو ہیں ان کا بھی آپ کو پتہ ہے کہ ان کا بھی دماغ کام صحیح نہیں کرتا، اور نیتن یاہو صاحب تو ویسے ہی آپ کو پتہ ہے کہ کیا کچھ کر چکے ہیں. لیکن بہرحال یہ سلسلہ بھی چل رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جیسے میں نے آپ کو کہا کہ کھجور ایک الگ ایشو بنا ہوا ہے. لیکن یہ ضرور ہے
कि अभी तक सऊदी अरेबिया ने अनाउंस नहीं किया कि वो पाकिस्तान को कितने 100 टन खजूरें भेजने वाले हैं, इसलिए कि मैंने आपको पहले भी कहा था कि जब इन्हें कोई पैसा वैसा देना होता है तो ये भारत पहुंच जाते हैं, और उसके बाद जब इनको कहना चाहिए कि जब पैसा देने की बारी नहीं होती तो ये खजूरें देनी होती है तो उन्हें हम याद आ जाते हैं, यानी हमारी शक्लें कोई उन्हें खजूर जैसी लगती हैं, ऐसा ही मुझे भी लगता है। लेकिन बहरहाल मोदी जी का तो मैंने आपको कल बताया ही था कि मोदी जी तो अपना पता नहीं कर क्या रहे हैं, मुझे समझ नहीं आ रही है। टोपियां शोपियां लगाकर अपना कहीं गए हैं वो सफारी में, लाइन सफारी में, वो तो हमने आपको पहले ही बता ही दिया था, लेकिन हम आपको साथ ही ये भी बताते चले कि एक बार फिर जो है वो डोनाल्ड ट्रंप साहब जो कि इस वक्त प्रेसिडेंट है अमेरिका के, जी हाँ, उन्होंने एक बार फिर टैरिफ का ड्रामा शुरू कर दिया है और उन्होंने टैरिफ बढ़ा दिया। नहीं, उन्होंने वो टैरिफ लगाते हैं कनाडा पे, कनाडा टैरिफ लगा देता है अमेरिका पे। फिर डोनाल्ड ट्रंप साहब दूसरे दिन उठते हैं ब्रेकफास्ट करने के बाद, कहते हैं कि चलो टैरिफ लगा दो चाइना पे। चाइना से उठते हैं जी वो शी जिनपिंग, वो उठा के टैरिफ लगा देते हैं अमेरिका पे। मुझे समझ में नहीं आ रहा कि ये आखिर चल क्या रहा है। मतलब ये उन पे टैरिफ लगाते हैं, वो इन पे टैरिफ लगाते हैं, पाकिस्तान बीच में कहीं नहीं है। हम सिर्फ बैठ के देख रहे हैं, इसलिए कि ना तो हम किसी से कुछ मंगाते हैं ना देते हैं, मतलब ना हमारा इंपोर्ट है ना एक्सपोर्ट है ना कुछ है, तो इस वजह से हमारे ऊपर कुछ भी हो लेकिन टैरिफ नहीं लग सकता ना बढ़ सकता है, इसलिए कि हम तो अमेरिका से कुछ मंगा ही नहीं रहे। जो मंगाते हैं वो तो करेंसी होती है, यानी कि डॉलर होते हैं। कभी हम उनसे $7 बिलियन मांगते हैं, कभी हम उनसे $10 बिलियन मांगते हैं, उसमें से वो $1 बिलियन भी अगर उन्होंने देना है, अभी $1.1 बिलियन पाकिस्तान ने रिसीव करना है, उसके लिए उन्होंने वहां से अपने 2 वीक्स के लिए अपने लोग यहाँ भेज दिया IMF ने। अब वो 2 हफ्ते यहाँ बैठकर रोटियां तोड़ेंगे, बोटियां तोड़ेंगे, और उसके बाद वो बताएंगे कि ओके ओके वी विल सी। तो उसके बाद वो हमें $1.1 बिलियन इतनी मुश्किलों से देंगे कि मैं कहती हूँ कि इससे तो ज्यादा बेहतर होता कि अगर हमारे लोग कोई काम कर लेते, इससे कम एनर्जी में, जितनी एनर्जी हम IMF पे खर्च करते हैं उन्हें मनाने में, उन्हें बताने में, उन्हें टोपी ड्रामा करने में उनके साथ, उससे कम एनर्जी खर्च करके काम करके ये पैसा कमाया जा सकता है। लेकिन बात सारी ये कि जब से अफगान वॉर शुरू हुई, यानी कि अमेरिका और अफगानिस्तान की जंग जो जब से शुरू हुई, उसके बाद से हमारे लोगों ने तो जी बिल्कुल ही कमाना छोड़ दिया, बिल्कुल ही काम करना छोड़ दिया। अब तो कहते हैं बस ठीक है ये ड्रोन लाएं और उधर अटैक करते रहे। उसके साथ साथ आप देखें कितना सारा वेपन जो है वो अफगानिस्तान के पास छोड़कर चले गए। अब अफगानिस्तान के पास वो वेपन है, उसके साथ अफगानिस्तान वाले टीटीपी वाले वो हमारे ऊपर अटैक कर रहे हैं। रोज सुबह शाम उनके पास इतना लेटेस्ट असला है, जैसे बताया जाता है एकदम लेटेस्ट वेपन लेकर वो बैठे हुए, और इसी वजह से पाकिस्तान की रोज बैंड बज रही होती है। उसके बाद क्या करते हैं कि वही वेपन लेकर वो बलूचिस्तान में भी सेल कर देते हैं। बलूचिस्तान वालों के पास कुछ हो ना हो, पैसा बहुत है, तो वो जो है वो भी वेपन्स ले लेते हैं। उसके बाद वो BLA वाले और फिर ये वाले और वो वाले और पता नहीं कौन कौन से, तो 3-4 ग्रुप जो है आपस में मिल गए और सब मिलकर जो है ना हमें मतलब हमारी बैंड बजा रहे हैं। तो सभी लोग जानते हैं, मैं क्या कहूँ, मैं ये तो नहीं कह सकती ना दीजिए हम बड़े लड़ रहे हैं, हम बड़े बहादुर हैं, हम जो उनको देख लेंगे। ये काम हमारे भाई लोग कर रहे हैं। भाई लोग जो है जब 5-6 दिन नॉन स्टॉप पिट जाते हैं तो फिर आके एक स्टेटमेंट दे देते हैं कि जी हम ये फितनल खारिज को हम छोड़ेंगे नहीं। अरे सर पहले पकड़ तो ले, छोड़िएगा तो बाद में। फितनल खारिज तो आप पहले आप पकड़ ही नहीं पा रहे, आप पकड़ते हैं नहीं और आके स्टेटमेंट देते हैं कि हम उनको छोड़ेंगे नहीं। छोड़ेंगे तो आप तब ना जब हम उन्हें पकड़ेंगे, अभी तो आपकी पकड़ में ही नहीं आ रहे। वही आते हैं, बैंड बजाते हैं और निकल जाते हैं वापस अफगानिस्तान, और फिर ये कहते हैं ओ हम क्या करें जी, अफगानिस्तान की गवर्नमेंट से बात करनी पड़ेगी, इसलिए कि ये लोग आते हैं यहाँ पर हमारी मार लगाते हैं और उसके बाद भाग के वापस अफगानिस्तान चले जाते हैं। तो अब आप जब पकड़ ही नहीं पा रहे तो छोड़ेंगे नहीं कि क्या, मतलब ये वाला डायलॉग थोड़ा चेंज कर ले तो अच्छा रहेगा। खैर अली अमीन गंडापुर साहब, जी वही शहद वाले आपको याद होगा ना, शहद की बोतल लेके जा रहे थे, जी। तो वो जी उनका कहना ये है कि जी हम फेडरल गवर्नमेंट यानी कि शहबाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट का इंतजार कर रहे हैं कि वो हमें परमिशन दें, तो हम जो है जाकर अफगानिस्तान की गवर्नमेंट यानी कि तालिबान की गवर्नमेंट से बातचीत करें। तो अली अमीन गंडापुर साहब वैसे तो कोई बात आप गवर्नमेंट से पूछते नहीं है, जब आपको आना होता है, इस्लामाबाद आना होता है या लाहौर जाना होता है, आप लोगों ने अपनी पॉलिटिकल रैली लेकर प्रोटेस्ट करने इमरान खान साहब के लिए कि इमरान खान को बाहर निकालो, तो तब तो आप किसी से नहीं पूछते। गवर्नमेंट आपको कहती रहती है कि मत आना मत आना मत आना, देखो खबरदार आए तो, लेकिन फिर भी आप लोग आ जाते हैं। और उसके बाद आप आकर ना सिर्फ ये, चाहे उस वक्त कोई इंटरनेशनल डेलीगेशन आया हुआ हो हमारे यहाँ, चाहे कुछ हो रहा हो, लेकिन आप आ जाते हैं, आप गवर्नमेंट की जरा भी नहीं सुनते। और अब जब आपको तालिबान से बात करनी है तो आप कह रहे हैं जी फेडरल गवर्नमेंट परमिशन देगी तो हम जाएंगे। मतलब मुझे तो समझ नहीं आ रही है कि मैं ये किस तरह की कंट्री में रहती हूँ, यहाँ पे सब लोग बावले हैं क्या, है क्या ये लोग? मतलब ये लोग उतावले ज्यादा हैं कि बावले ज्यादा है, मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा। अगर आप लोगों की समझ में आया तो मुझे जरूर बताइएगा। मैं यहाँ से चलती हूँ, दोबारा आऊंगी, भूलिएगा मत हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक यू।